अस्सलाम अलैकुम। घूमती चाय में मुनसिफ अवान एडवोकेट का आपको सलाम। कानूनी टीवी का सलाम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। कैसे हैं? खुश हैं? आज कड़ाके दी सर्दी पै रही है लाहौर च। आज बहुत सर्दी पै रही है। अच्छा, सर्दी का जो हाल है ना, वो ना हीटर में है और ना किसी और चीज़ में। आप यकीन करें, ये कपड़े पहने, ये देखें, ये ऊपर कमीज़, ये हुडी और एक ये नीचे बुनैन काली। कपड़ों से ही आपको सुकून मिलेगा। और पाँव में अगर जुराबे वगैरह और नीचे गारमेंट्स, अंडर गारमेंट्स वगैरह पहने होंगे ना आपने, कोई रफ टफ ऐसे नीचे दो बस पहन लें, दो पैंट के नीचे एक ट्राउज़र पहन लें और इस तरह बिल्कुल सुकून में आप आ जाएंगे। मैंने ये कई दफ़ा बड़ा तजर्बा किया है। मुझे बड़ी सर्दी लग रही होती है तो मैं ये करता हूँ तो सुकून में आ जाता हूँ। तो आप भी ऐसे ही करें, इसका मुकाबला ऐसे ही कर सकते हैं। और हमारे पाकिस्तान में या लाहौर में तो ये जो है ना, लाहौर की बात ही चले कर लेता हूँ। ये 2 हफ्ते की सर्दी पड़ती है हमेशा, 2 हफ्ते की, इससे ज़्यादा नहीं पड़ती। बाकी काबिल बर्दाश्त होती है। ये जो फुल धुंध व ये वाला मौसम आ जाता है ना, फुल धुंध है। अच्छा जी, आज मैं आपकी ना एक बड़ी बात ये करने लगा हूँ। और बात ये करने लगा हूँ कि आप सब लोगों ने काजी फायज़ ईसा से बड़ी तवक्कुआत बांधी हुई हैं। मैंने भी बांधी हुई हैं। और उनको वो कहते हैं ना जी, मनता दा मन मुराद मनता थे मुरादा नाल एनू लैसी लेके आया। क्योंकि ये फारिग हो रहे थे, इमरान खान ने इनके खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया था और ये लग रहा था कि शायद ये चीफ जस्टिस नहीं बने। तो हमने पूरी कोशिश की, दुआएं की, हिम्मत की, वीडियो बनाई, आपने देखी सारे। तो काजी फायज़ ईसा का हम कर रहे थे। सर जी, मुझे इधर से ख़तरा महसूस हो रहा है। आप कहेंगे यार ये वकील साहब कैसी बातें कर रहे हैं। हम तो देखें, आम जो लोग हैं ना, आम लोग वो ये उम्मीद करते हैं कि जिस तरीके से साकिब नासूर ने, आसिफ सईद खोसा ने, चीफ जस्टिस गुलजार ने, इन्होंने जिस तरीके से इमरान खान को सपोर्ट किया है ना, तो लोग ये समझते हैं कि काजी फायज़ ईसा भी ऐसे ही सपोर्ट करेंगे नून लीग और नवाज शरीफ को। नहीं सर जी, नहीं, ये अपनी गलत फहमी दूर कर लें। जब ये काजी साहब बने थे ना, मैंने एक वीडियो बनाई थी और मैं समझ लो कि वो दोबारा वो बात आपको कहना चाह रहा हूँ। मैंने कहा था कि काजी साहब से आप उम्मीदें, हम ये तो दुआ है कि काजी साहब आएँ, लेकिन इनसे ये उम्मीदें ना रखें कि ये अताब बंदियाल की तरह नून लीग को सपोर्ट करेंगे या किसी और पार्टी को सपोर्ट करेंगे। ये मेरिट वाले बंदे हैं, ठीक है। और इमरान खान के तो वो वर्कर बने हुए थे ना, काजी, ये जो साकिब नासूर है, अता बंदयाल है, ये तो उनके वर्कर बने हुए थे। लेकिन काजी फायज़ ऐसा नहीं है। काजी फायज़ ईसा के पास अगले हफ्ते में इतने अहम केस लगे हैं कि आपको शायद मायूसी होगी। ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ, शायद आपको मायूसी होगी। ताहयात नैली वाला केस उनके पास लगा हुआ है, लेवल प्लेइंग फील्ड वाला उनके पास लगा हुआ है। पहले आपको थोड़ी सी मायूसी हुई है ना, वो जो इमरान खान की ज़मानत ली है अतर मिनल्ला ने और तारिक मसूद साहब ने, आपको सच्ची बात बताएं, आपको मायूसी हुई है ना, तो ये बल्ले का निशान भी आ रहा है, इधर ही सुप्रीम कोर्ट आ रहा है बल्ले का निशान। और कागजात नामजदगी जितने लोगों के मुस्तरद हुए हैं ना, फाइनल उनका सुप्रीम कोर्ट में आएगा, ठीक है। वैसे तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट तक नहीं रखा है, ट्राइब्यूनल तक रखा है और वो 10 तारीख तक उन्होंने फैसला कर देना है। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ, इधर आएगा और इधर आप
ایکسٹرا امید نہ لگائیں، ٹھیک ہے؟ اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو صبح کا دن ہے نا، وہ نواز شریف صاحب کے لیے سب سے اہم دن ہے۔ آج جو نون لیگ کے دوست ہیں نا، وہ دعائیں مانگ کے سو رہے ہیں کہ بھئی اگر نواز شریف ہی نہ رہا تو گل تو مک نہ گئی، پھر کہانی مک گئی نا۔ یہ صورتحال ہے، اور پھر بلے دا نشان بھی انہوں سپریم کورٹ چوں ہی فائنل ملے گا، الیکشن کمیشن سپریم کورٹ تک جائے گا، ٹھیک ہے؟ کاغذات نامزدگی بھی ان کے 50% سے زیادہ، میں پہلے دن سے ہی کہہ رہا ہوں، ان کے منظور ہو جائیں گے، اور اس میں بھی سپریم کورٹ کا ہاتھ ہوگا۔ تو آپ سارے کہیں گے کہ یار عمران کو تو سارا ریلیف ہی سپریم کورٹ سے مل رہا ہے، اور عمران خان کی 2 عدالتیں جو ہے نا وہ تو پکی ہیں نا، لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ، وہ عمران خان کو بھرپور سپورٹ کر رہی ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے، ایکسٹرا آرڈینری سپورٹ کر رہی ہیں۔ تو اس لیے یہ جو قاضی فائز عیسیٰ کا جو ہے نا مسئلہ، وہ آپ ذہن میں رکھ لیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایڈوانس بتا رہا ہوں۔ اور کل آپ نے رابطے میں رہنا ہے، ہم نے آپ کو بریکنگ نیوز دینی ہے۔ اب دیکھیں، بظاہر میرا یہ لگتا ہے کہ مجھے 80% امکان ہے کہ قاضی فائز، بلکہ 90% کہ قاضی فائز عیسیٰ پارلیمنٹ کی طرف جائیں گے، کہ پارلیمنٹ نے جو قانون بنایا ہے نا وہ سب سے اہم ہے، اور جو ثاقب ناصور نے ادھر تاحیات نااہلی کی تھی وہ اس کو مسترد کر دیں گے۔ لیکن سر جی 7 ججوں کا بینچ ہے، قاضی کلے نے کچھ نہیں کرنا۔ پہلے جو وہ ایک کیس ہوا ہے جس میں قاضی صاحب دوسری طرف تھے اور وہ منظور ہو گیا تھا، احتساب والا، تو یہ ذہن میں رکھیں، ٹھیک ہے؟ دوسری جناب مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے ابھی سلیم صافی نے جو بات کی ہے نا، انہوں نے بڑی سرجی خطرناک بات کی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب داعش کی ہٹ لسٹ میں ٹاپ پہ ہیں، یعنی کہ خطرناک صورتحال ہے ان کے لیے۔ اس لیے آج بھی وہ کہہ رہے تھے کہ الیکشن ملتوی کرو، لیکن وہ اس سے ان کا کوئی تعلق نہیں، الیکشن سال بھی ملتوی کر دے تو مولانا صاحب پھر بھی ہٹ لسٹ پہ ہی رہیں گے۔ ہاں، وہ مہینے کی وہ چاہتے تھے 1 مہینہ اور لیٹ ہو جائے نا، تو برف باری کے جو علاقے ہیں وہاں پہ جو ہے وہ برف وغیرہ کے ذرا موسم ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن مجھے یہ بتائیں، جتنا مرضی سخت موسم ہو، ہم نے مزدوریاں بھی کرنی ہوتی ہیں، ہم نے کھانے بھی کھانے ہوتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں نا، ہم کر رہے ہوتے ہیں، تو یہ اس لیے وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ تو باقی فی الحال پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ ہم ڈٹ کے کھڑے ہیں، لیکن ان کو ذرا سا بھی ایک جھٹکا بھی لگا نا تو مجھے ان کا یہی ہے کہ یہ بائیکاٹ کی طرف چلے جائیں گے، ایک جھٹکا ان کو لگ گیا تو، ٹھیک ہے؟ اور یہ صورتحال ہے۔ تو باقی جناب آپ سنائیں کہ سردی سے کیسے جوجھ رہے ہیں آپ، اور آپ کو کیسا لگ رہا ہے سردی والا ماحول؟ فل ٹاپ پہ موسم آ گیا ہے نا۔ تو کل جناب ہمارے ساتھ آپ رابطے میں رہیں، تو ہم آپ کو کل نہیں بلکہ آج ہی ہو گیا نا، 12 بج گئے، آج ہی ہو گیا آج ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں۔ آج بڑی اہم خبریں سپریم کورٹ سے آنے کی توقع ہے، اور عمران خان کے سارے کیس ٹھپ ہو گئے ہیں، سائفر والا کیس میں سٹے دے دیا گیا ہے، اور فی الحال تو بھئی عمران خان کی چاندی لگ رہی ہے ہر طرف سے۔ ہاں جیل میں پڑا ہے، لیکن باہر جو اس کے جو ہے نا وہ سارا، جیسے آپ دیکھ لیں آج کھوسا صاحب 1 دن میں ہی ان کا FIR بھی ختم ہو گئی، ضمانت بھی ہو گئی، کیس بھی لگ گیا، سارا کچھ ہو گیا۔ تو اس طرح کی صورتحال ہو رہی ہے۔ باقی جناب تسی آپ سیانے ہو،
شاکر ساڈا حال نہ پوچھ، ساڈا بوتھا ڈیکھ۔